बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि पेट्रोल महंगा होने से महंगाई कम होने की उम्मीदें खत्म। आटा, घी, तेल, दालें, गोश्त, दूध और अशिया खरनोश महंगे दामों फरोख्त। 20 किलो आटे का थैला 2200 रुपये में फरोख्त होने लगा, जबकि कुकिंग ऑयल और घी 605 रुपये तक पहुँच गया। चावल 310 रुपये, रोटी 14 की बजाय 20 रुपये में फरोख्त। दूध 240 से 280 रुपये फी लीटर, जबकि दही 290 रुपये किलो में बेचा जाने लगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफे रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतें मुसलसल बढ़ने से शहरी शदीद परेशानी का शिकार। आटा, घी, कुकिंग ऑयल, दालें, चावल, गोश्त, दही, दूध और दीगर अशिया खुर्दोनोश सरकारी नरखों की बजाय मनमानी कीमतों पर फरोख्त की जा रही हैं। शहर में 20 किलो आटे का थैला 2200 रुपए तक फरोख्त हो रहा है, जबकि दर्जा अव्वल कुकिंग ऑयल और घी की कीमत 605 रुपए फी लीटर तक पहुंच चुकी है। चावल 310 रुपए फी किलो में दस्तयाब है, जबकि सरकारी तौर पर 14 रुपए मुकर्रर की गई रोटी 20 रुपए में फरोख्त हो रही है। दूध 170 रुपए के सरकारी नर्ख के बजाय 210 रुपए फी लीटर और दही 230 रुपए फी किलो फरोख्त किया जा रहा है, जबकि गोश्त की कीमतों में भी नुमाया इजाफा देखा जा रहा है, जहां 800 रुपए फी किलो सरकारी कीमत वाला बीफ 1200 रुपए किलो और 1600 रुपए फी किलो मुकर्रर करदा मटन 2600 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रहा है। शहरियों का कहना है कि पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में इजाफे से अशिया जरूरिया की तरसील के अखराजात बढ़ा दिए गए। ब्रायलर गोश्त की कीमतों में भी मनमाना इजाफा, शहरी मुसलसल परेशान हैं। ब्रायलर गोश्त सरकारी कीमत से जायद फरोख्त होने लगा। शहर में ब्रायलर गोश्त का सरकारी रेट 446 रुपए मुकर्रर है। ब्रायलर गोश्त 550 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। महंगाई के सताए अवाम सस्ता गोश्त खरीदने से भी महरूम। फार्मी अंडों की कीमत मुस्तहकम, मगर अवाम की कुव्वत खरीद मुतासिर हो रही है। सरकारी निर्खनामा सिर्फ ड्रामा। एलपीजी सरकारी निर्ख 241 रुपये फी किलो मुकर्रर। दुकानदारों का अपना अपना रेट। गैस की तवील लोड शेडिंग के खिलाफ शहरी सड़कों पर निकल आए। एलपीजी के सरकारी निर्ख 241 रुपये फी किलो मुकर्रर होने के बावजूद मुख्तलिफ इलाकों में दुकानदार मुबैना तौर पर 300 से 450 रुपए फी किलो तक वसूल कर रहे हैं। शहरी शदीद परेशानी का शिकार हैं। सार्फिन का कहना है कि सुई गैस की बंदिश के बायस वो मजबूरी में महंगी एलपीजी खरीद रहे हैं। ग्रीन टाउन और टाउनशिप में सुई गैस की तवील लोड शेडिंग के खिलाफ शहरी सड़कों पर निकल आए। मुजाहिरीन गैस सिलेंडर और बाजार में खरीदा हुआ नाश्ता उठाकर एहतजाज करते रहे। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया है कि घरेलू सार्फिन को बिला तातुल गैस फराहमी की जाए। शहरियों का कहना था कि गैस की अदम दस्तयाबी के बायस घरों में खाना पकाना नामुमकिन हो चुका है, जिसकी वजह से वो महंगी एलपीजी खरीदने पर मजबूर हैं। मुजाहिरीन ने एलपीजी के मुबैना ओवर चार्जिंग पर भी शदीद एहतजाज किया। जो टाइम टेबल दिया गया उस पर भी हमारे कई इलाके हैं, 12 ब्लाक है, 15 ब्लाक है, उमर चौक इलाके, वहाँ जो हमें टाइम टेबल दिया उस पर भी गैस नहीं आ रही। और अब सुबह जब ख़वातीन खाना नाश्ते की तैयारी करती हैं, गैस नहीं है, दोपहर को गैस नहीं है, हम बड़े परेशान। ये आप देखिए ज़रा कि हम सुबह महंगा नाश्ता लेके आ रहे हैं। एलपीजी भी सुने तो एलपीजी सरकारी रेट किया है 240-42 रुपये, लेकिन मेरा चैलेंज है डिप्टी कमिश्नर लाहौर से कहीं बता दें कि हमें कहीं भी एलपीजी सरकारी नरखों में मैसर है। हमें 350 रुपये एलपीजी की कीमत मिल रही है और वो भी कहीं मिल रही है कहीं नहीं मिल रही, उसमें भी शॉर्टेज है। एक तो हम गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि आपकी मेहरबानी इसकी लोड शेडिंग ख़त्म की जाए। गैस किसी टाइम भी ज़रूरत पड़ती है। घरों में छोटे छोटे बच्चे हैं, उनके लिए दूध गर्म करना होता है, खाना बनाना होता है, बच्चों ने स्कूल जाना होता है। ये सारे हमारे साथ मसले गैस के साथ हुए हुए हैं, जिसकी वजह से हमें बाहर से नाश्ता लाना पड़ता है। 500 से 700 रुपये का नाश्ता आता है। एक गरीब बंदे को 1500 रुपये दिहाड़ी हो बताए, वो 500-700 का नाश्ता ला के बच्चों का पेट भरेगा तो कैसे अपने घर के हालात चलाएगा। मैं ये कहूँगा जी, गैस आता नहीं है और 22,000 रुपये का बिल 4 बंदों की फैमिली में 22,000 रुपये का बिल 1 महीने का भेज दिया। मुजाहिरीन ने हुकूमत से सरकारी निर्खों पर एलपीजी की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा किया। एहतजाज करने वालों ने खबरदार किया कि अगर उनके मसाइल फौरी हल न किए गए तो एहतजाज का दायरा मजीद वसी कर दिया जाएगा। अब्र रहमत ने बागों के शहर का हुस्न मजीद निखार दिया। मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश से मौसम का मिजाज ही बदल गया। सबसे ज्यादा 21.2 मिलीमीटर बारिश सगिया में रिकॉर्ड की गई। अब्र रहमत ने बागों के शहर का हुस्न मजीद निखार दिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश से मौसम का मिजाज ही बदल गया। गर्मी की शिद्दत से कमलाए चेहरों पर खुशी की शफक। शहरियों ने सुख का सांस लिया। सबसे ज्यादा 21.2 मिलीमीटर बारिश सगिया में रिकॉर्ड की गई। जेल रोड 4.8, एयरपोर्ट 10, हेड ऑफिस गुलबर्ग में 5.2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। लक्ष्मी चौक 10.4, अपर माल 1, मुगलपुरा 9.6, ताजपुरा 14.6 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड।
बिश्तर टाउन 1.2, पानी वाला तालाब 14.4, फर्रुखाबाद 18.6 मिलीमीटर बारिश हुई। गुलशन रावी 11.6, इकबाल टाउन 2.4, समनाबाद में भी 8 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। जौहर टाउन 0.2, डिफेंस रोड 3.8, शादीपुरा 5, सगिया 21.2 मिलीमीटर बारिश हुई। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 32 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमे मौसमियात के मुताबिक हवा की रफ्तार 6 किलोमीटर फी घंटा और नमी का तनासुब 65% रिकॉर्ड किया गया। आइंदा 24 घंटों में दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 113% तक रिकॉर्ड किया गया। शहर में 20% तक बारिश बरसने के इम्कानात हैं। बारिशों का सिलसिला 13 जुलाई तक जारी रह सकता है। तरक्याती मंसूबों से 51 करोड़ 38,50,000 रुपये की वसूली ना हो सकी। माली साल 2021-22 के ऑडिट में PHA की गफलत बेनकाब। हुकूमती पॉलिसी और मुतलका कवायद पर अमल दरामद ना करने का इंकशाफ हुआ है। माली साल 2021-22 के ऑडिट में PHA की गफलत बेनकाब। 51 करोड़ 38 लाख रुपए से जायद की अदम वसूली का इंकशाफ हुआ। माली साल 2021-22 के ऑडिट में लाहौर पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी की जानिब से हुकूमती पॉलिसी और मुतलका कवायद पर अमल दरामद न करने का इंकशाफ सामने आया है, जिसके बाइस तरक्याती मंसूबों से 51 करोड़ 38,50,000 रुपए की वसूली न हो सकी। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 ने मामले का जायजा लेते हुए रिकवरी मुकम्मल होने तक ऑडिट पैरा ज़ेरे इल्तवा रखने का फैसला किया है। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब की हिदायत और हाउसिंग, अर्बन डेवलपमेंट एंड पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अहकामात के तहत तरक्याती मंसूबों की मजमूई लागत का 1% हिस्सा दरख्त लगाने और हॉर्टिकल्चर चार्जेस की मद में PHA को मुंतकिल किया जाना लाजमी था। ताहम मुतल्लिका इदारों से यह रकम वसूल नहीं की गई, जिस पर ऑडिट ने एतराज आयद किया। रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी से 39 करोड़ 40 लाख 60,000 रुपए, जबकि वासा लाहौर से 10 करोड़ 57 लाख 20,000 रुपए वसूल नहीं किए जा सके, जिसके नतीजे में मजमूई तौर पर 51 करोड़ 38 लाख 50,000 रुपए के वाजिबात बकाया रह गए। ऑडिट हुकाम ने इस मामले को कवायद ज़वाबित और हुकूमती हिदायत की खिलाफ वर्जी करार देते हुए जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई और फौरी रिकवरी की सिफारिश की। इंक्वायरी रिपोर्ट में डायरेक्टर फाइनेंस PHA को गफलत या कोताही का जिम्मेदार करार नहीं दिया गया और मामला इंतजामी सतह पर निपटाने की सिफारिश की गई। PHA हुकाम ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि बकाया जात की वसूली के लिए LDA और वासा लाहौर को मरासले जारी किए जा चुके हैं और मुतल्लिका इदारों को हिदायत की गई है कि बकाया रकम फौरी तौर पर PHA के अकाउंट में जमा कराई जाए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 ने इजलास के दौरान हिदायत की कि LDA और वासा लाहौर से 51 करोड़ 38 लाख 50,000 रुपए की रिकवरी जल्द अज जल्द यकीनी बनाई जाए और वसूली मुकम्मल होने तक ऑडिट पैरा ज़ेरे इल्तवा रखा जाए। बागबानपुरा हाजीपुरा में 18 घंटों से बिजली की बंदिश, बिजली की फराहमी मुअत्तल होने से पानी की भी किल्लत। मकीन सरापा एहतजाज, बिजली की तवील बंदिश के बायस मुश्किलात का सामना, ये कहना है मुजाहिरीन का। गर्मी में बिजली की अदम फराहमी से बच्चे खवातीन निढाल हो गए हैं। बिजली की बंदिश के बायस पानी की भी किल्लत का सामना है। तफसीलात जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर। बागबानपुरा हाजीपुरे का इलाका है जहाँ पर सुबह 6 बजे से बिजली गायब है और इलाका मुकीन गर्मी से बेहाल मजबूरन बाहर निकले हैं एहतजाज करने के लिए। जो लेस्को का यहाँ पे अदारा है, वापडा का दफातर में कॉल कर रहे हैं, लेकिन कॉल भी कोई नहीं उठा रहा, कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, जिसकी वजह से बच्चे बड़े सभी जो हैं वो पानी से भी महरूम हैं, लाइट से महरूम हैं और शदीद परेशानी का सामना है। हमारे साथ यहाँ पर बुजुर्ग जो बाहर निकले हैं मजबूरन एहतजाज करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। जब बताइएगा लाइट कब से गई हुई है और आपने क्या हो गए हैं? 18 घंटे अभी तक लाइट नहीं आई। क्या वजह बता रहे हैं? पता नहीं, कोई आए तो बताएंगे ना, वो बताते ही कुछ नहीं है। कोई क्या क्यों गई है क्यों नहीं गई, कोई आएगा, कोई मौत मेरे आता ही नहीं है इनका, वरना वापडा लगा आता कोई और नहीं, बाहर से कोई आता है। यही कहते हैं आते भी फोन करो तो अभी आते हैं, अभी आते हैं, तो कोई आता नहीं। कंप्लेन वगैरह की है? जी भाईजान अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका। सुबह 5 बजे की हमारी ना पूरे इलाके की लाइट गई हुई है, 3 बजे की लाइट गई हुई है। हम मुतअद्दिद बार को 20 दफा गए हैं, लेकिन अदारे वाले कहते हैं कंप्लेन हुई है, आते हैं, लेकिन आने को कोई तैयार नहीं। ये देखें हमने 50 फोन अपने कर दिए हुए हैं, अभी अदारे का बंदा कोई फोन नहीं उठा रहा। सुना है कि यहाँ पर इलाका मुकीम बड़ी तादाद में खड़े हुए हैं और जी सर क्या कहेंगे? अच्छा, ये मदीना कॉलोनी सब डिवीज़न लगती है यहाँ पे। मेरे पास ऐप डाउनलोड है, ऐप पे जो है 0% इस इलाके की चोरी आ रही है। अगर चोरी नहीं है तो फिर इन्हें जो ये पैसे कलेक्ट कर रहे हैं अवाम की बहबूद के लिए लगाने चाहिए। ये ट्रांसफार्मर का जैसे ही गर्मियाँ शुरू होती हैं इसका यही मसला रहता है, लेकिन यहाँ पे खपत ज़्यादा है, ट्रांसफार्मर छोटा लगा हुआ, जिसकी वजह से लाइट जो है वो चली जाती है। ये 20 दफ़ा जिस तरह ये भाई ने बताया कि हम गए उनके पास, लेकिन हमारी वो सुनते नहीं है बात।
ٹھیک ہے جی، آپ نے سنا کہ بارہا دفعہ شکایات درج کروائی ہیں اور اب مجبوراً یہ بچے چھوٹے جو ہیں وہ باہر نکلے ہیں، علاقہ مقیم باہر نکلے ہیں اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ خدارہ یہاں پر جو بجلی کی بندش ہے گزشتہ 18-19 گھنٹے سے اس کو بحال کیا جائے تاکہ لوگ جو ہیں وہ پانی جو پی سکیں، اس کے علاوہ جو دیگر سہولیات ہیں جو بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے مشکلات فیس کرنی پڑتی ہیں اس سے بچت ہو سکے، اور اب مجبوراً یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ اگر بجلی نہ آئی تو ٹھیک ہے، بہت شکریہ توقیر اکرم آگاہ کرنے کے لیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں اسکول ایجوکیشن سے متعلق مختلف امور کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی، پی ایس آر پی، پرائیویٹ اسکولوں کے رجسٹریشن، ٹیوشن سینٹرز کی ریگولیشن اور اختراعی ذرائع آمدن پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کو ہدایت کی کہ وہ ہر ہفتے ایک سرکاری اسکول میں خود جا کر کلاس لیں تاکہ تدریسی نظام کا عملی جائزہ لیا جا سکے۔ وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے حلقہ N 119 میں مصروف دن گزارا، مختلف مقامات کا دورہ کیا اور عوام کی غمی خوشی میں بھی شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے مرحومین کے لیے ایصال ثواب کی دعا کی، جبکہ مقامی رہنماؤں اور کارکنوں کی بڑی تعداد ان کے ہمراہ موجود تھی۔ اس طرح سے اپنا الیکشن لڑتے ہیں، میرا آپ سے یہ وعدہ رہا انشاءاللہ تعالی یہ آپ دونوں کا الیکشن بھی انشاءاللہ اسی طرح لڑیں گے۔ جہاں تک ووٹوں کے تقسیم کا معاملہ ہے، اور اس کے بعد میں اپنے بھائی نے جو پٹرول کے اوپر اور جو شہباز شریف صاحب نے پاکستان کی معیشت کو استحکام دینے کے لیے مقبول فیصلے تو بہت آسان ہوتے ہیں، 70-80 سال مقبول فیصلے کرتے کرتے اس مقام پہ پہنچے ہیں نا کہ آج 80,000 ارب کا قرضہ ہم سب کے اوپر یہاں پہ پڑا ہوا ہے۔ ہوٹل ون گارڈن ٹاؤن میں مذہبی اقلیتوں کے حقوق اور سیاسی شمولیت پر میڈیا بریفنگ کا انعقاد کیا گیا۔ پارلیمنٹریز کمیشن فار ہیومن رائٹس کے زیر اہتمام میڈیا بریفنگ منعقد۔ سابق وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق کامران مائیکل نے میڈیا بریفنگ سے خطاب کیا۔ میڈیا بریفنگ سے سابق وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق کامران مائیکل، سینٹر فار سوشل جسٹس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیٹر جیک، نیشنل کمیشن فار جسٹس اینڈ پیس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر نعیم یوسف گل اور پارلیمنٹیرینز کمیشن فار ہیومن رائٹس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر شفیق چودھری نے خطاب کیا۔ کمشنر لاہور نعمان یوسف نے سترا پنجاب اتھارٹی ہیڈ آفس کا دورہ کیا اور مانسون انتظامات کا جائزہ لیا۔ اجلاس میں نکاسیاب، صفائی اور شہری شکایات کے ازالے سے متعلق اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ کمشنر نے ہدایت کی کہ مانسون کے پیش نظر صفائی اور نکاسیاب کے نظام کو مزید مؤثر بنانے کے لیے انٹیگریٹڈ AI ماڈل تیار کیا جائے۔ کمشنر لاہور نعمان یوسف نے ڈپٹی کمشنر لاہور کے ہمراہ سترا پنجاب اتھارٹی کے ہیڈ آفس کا دورہ کیا، جہاں DG سترا پنجاب اتھارٹی بابر صاحب دین اور دیگر افسران نے ان کا استقبال کیا۔ جنرل اسپتال میں پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر فاروق افضل کی زیر صدارت 2 گھنٹے طویل جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں مانسون کے پیش نظر انتظامات، صفائی، سیکیورٹی، مریضوں کو سہولیات کی فراہمی اور اسپتال میں نظم و ضبط کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ پرنسپل نے واضح کیا کہ ہیلتھ کیئر سسٹم میں غفلت کی کوئی گنجائش نہیں اور تمام شعبے SOPs پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہنرمند پنجاب پروگرام کے تحت پنجاب یونیورسٹی میں پہلے اور دوسرے بیچ کے ہزاروں طلباء کے فائنل امتحانات جاری ہیں۔ پروگرام کا مقصد نوجوانوں کو جدید ہنر سکھا کر روزگار کے مواقع فراہم کرنا ہے تاکہ امتحانات کے دوران طلباء نے تدریسی نظام، سہولیات اور امتحانی انتظامات پر کئی سوالات اٹھائیں۔ پنجاب یونیورسٹی کے چیپ ڈپارٹمنٹ میں ہنرمند پنجاب پروگرام کے تحت فائنل امتحان جاری رہے۔ بڑی تعداد میں طلبہ مختلف ہنرمند کورسز کے امتحانات میں شریک ہوئے۔ طلبہ نے کورس کے معیار پر ملے جلے تاثرات کا اظہار کیا۔ میرا تو ایکسپیرینس یہ تھا کہ میرا جو اکاؤنٹ تھا وہ لاگ ان نہیں ہو رہا تھا، تو میں نے تیاری خود سے ہی اپنے سے میں نے پیپر کیا ہے، لیکن پیپر ایزی تھا اوور آل اگر دیکھا جائے تو۔ ہنرمند پنجاب کا میں نے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس کیا تھا۔ کورس بہت اچھا تھا اور ساری چیزیں بہت اچھی تھی۔ 1-2 چیزیں تھیں جو لیکنگ تھی، جیسے کہ ہمارا سر کے ساتھ کوئی ایسا کنیکشن نہیں تھا اور کویشچن آنسرز کا کوئی سین نہیں تھا، اور دوسرا یہ کہ ہمارا پریکٹیکل پیپر تھا، بجائے اس کے کہ کویشچن آنسرز ہوتے پریکٹیکل لیا جاتا تو ہمارے لیے زیادہ فائدہ مند ہوتا۔ کا کہنا ہے کہ پورے کورس کے دوران ریکارڈ شدہ ویڈیوز فراہم کی گئیں، جبکہ لائیو کلاسز اور اساتذہ کی براہ راست رہنمائی نہ ہونے کے برابر رہی۔
ان کے مطابق سوالات پوچھنے کا آپشن تو موجود تھا، لیکن بر وقت جواب نہ ملنے سے سیکھنے کا عمل متاثر ہوا۔ میرا کورس تو اچھا تھا، لیکن جو ویب سائٹ تھی نا ان کی اتنی کوئی ایسا اچھی نہیں تھی، کوئی کویشچن آنسرز مطلب کوئزز اتنے اچھے نہیں ان کے تھے، ویب سائٹ کبھی چلتی تھی کبھی نہیں چلتی تھی۔ اوور آل ٹیسٹ تو اچھا آیا تھا۔ میرا ایکسپیرینس بہت اچھا گزرا ہنرمند پنجاب کو، لیکن جو ابھی پیپر ہوا نا اس میں فینز نہیں چل رہے تھے، بہت گرمی لگ رہی تھی، تو اس چیز کو بھی مد نظر رکھا جائے۔ باقی ایکسپیرینس بہت اچھا تھا۔ امتحان کے دوران طالبات نے ڈپارٹمنٹ میں پنکھے بند ہونے پر احتجاج بھی کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ شدید گرمی میں مناسب انتظامات کے بغیر امتحان دینا انتہائی مشکل ثابت ہوا۔ دوسری جانب امتحانی مرکز کے باہر انتظار کرنے والے والدین بھی پریشان دکھائی دیے، جنہیں مناسب انتظار گاہ نہ ہونے کے باعث سڑک کنارے اور فٹ پاتھوں پر بیٹھنا پڑا۔ ہنرمند پنجاب پروگرام نوجوانوں کو روزگار کے قابل بنانے کی ایک اہم کوشش ہے، لیکن طلبہ کا کہنا ہے کہ اگر آن لائن تدریس، عملی تربیت اور امتحانی سہولیات کو مزید بہتر بنایا جائے تو یہ منصوبہ اپنے مقاصد زیادہ مؤثر انداز میں حاصل کر سکتا ہے۔ کیمرامین احمر کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ سولر اینڈ اسٹوریج نمائش میں ملکی و غیر ملکی کمپنیوں کی بڑی تعداد شریک ہے، جہاں جدید توانائی کے حل پیش کیے جا رہے ہیں۔ اسی نمائش میں پاکستانی کمپنی لومینے نے بھی اپنی جدید بیٹری اور انرجی اسٹوریج ٹیکنالوجی متعارف کرا دی۔ سینٹر میں سولر اینڈ اسٹوریج نمائش شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جہاں توانائی کے جدید حل پیش کیے گئے۔ پاکستانی کمپنی لومینائی کی جانب سے جدید انرجی اسٹوریج سولوشنز پیش کیے گئے، جن میں گھریلو، کمرشل اور انڈسٹریل سطح کی بیٹریز شامل ہیں۔ لومینائی نے عالمی شہرت یافتہ بیٹری کمپنی سنوورا کے ساتھ شراکت داری بھی قائم کی ہے، جس کے تحت پاکستان میں بیٹری اسمبلی پلانٹ لگانے کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ اس موقع پر سی ای او منیب ارشد نے کہا، ایکسپو میں ان کا تجربہ بہت شاندار رہا۔ لوگوں کی بڑی تعداد نے ان کے اسٹال کا رخ کیا اور ان کے پروڈکٹس میں دلچسپی ظاہر کی۔ انہوں نے کہا وہ پاکستان میں جدید اور بلا تعطیل توانائی فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ CNI پروڈکٹس ہیں جو کہ ہائی وولٹیج پروڈکٹس ہیں، ان کو آپ اپنے دفتر میں بھی لگا سکتے ہیں، کچھ لوگ اپنے گھر میں بھی لگاتے ہیں جن کے گھر کا لوڈ زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ فیکٹریوں میں بھی لگتی ہیں۔ ہیڈ آف مارکیٹنگ اسد علی نے کہا ان کی خاص بات یہ ہے کہ وہ صارفین کو مکمل انرجی سولوشن اور بعد ازاں فروغ سروس بھی فراہم کر رہے ہیں، جبکہ سیلز مینیجر نعمان جوید نے بتایا کہ صارفین کو بلا تعطیل بجلی میسر آ سکے، اس کے لیے گھریلو صارفین کے لیے 5 کلو واٹ اور 16 کلو واٹ کی بیٹریز موجود ہیں، جبکہ کمرشل سیکٹر کے لیے 25 کلو واٹ سے لے کر 250 کلو واٹ تک کے سولوشنز فراہم کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان میں پہلی دفعہ سنووڈا کو ہم لے کے بھی آئے ہیں اور سنووڈا کا پلانٹ بھی پاکستان میں لگنے والا ہے، تو نہ کہ اس سے پاکستان میں ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی بڑھے گی، ایک فورن پلیئر بھی پاکستان میں انٹر ہو رہا ہے، اور ایک ان انٹرپٹیڈ انرجی جو ہم پاکستان کے لوگوں کو پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں، اس کا خواب بھی ہمارا جو ہے وہ بھی پورا ہو سکتا ہے۔ لو وولٹیج کے اندر 3 پروڈکٹ اویلیبل ہیں، ایک 5 کلو واٹ IP20 ہے، ایک 5 کلو واٹ IP65 ہے، اور پھر جو ہے نا 5 کلو واٹ کے اندر جو میرے سائیکلز ہیں اس کی میں بات کروں تو وہ 6000 لائف سائیکلز کے اندر آتی ہے اور 1 ڈسچارج ریٹ کے ساتھ آتی ہے۔ ہم دونوں بیٹریز کے اندر جو ہے نا وہ ریپلیسمنٹ وارنٹی دے رہے ہوتے ہیں، ایک میں 6 ایئرز آف ریپلیسمنٹ ہے اور دوسری میں 7 ایئر ریپلیسمنٹ وارنٹی ہے۔ نمائش میں آنے والے شہریوں نے بھی لومینائی کے مصنوعات کو سراہا اور اسے توانائی بحران کا مؤثر حل قرار دیا۔ ٹوٹل سولوشن میں نے انہی سے ہی لگوایا تھا، تو مجھے بہت اچھا لگا اور میں بہت سیٹسفائیڈ ہوں، اور اب میں اپنا جو بیٹری بیک اپ ہے وہ بڑھانے کے لیے ان کی جو ایٹرکس میکس آئی ہے 16 کلو واٹ والی، وہ ایڈ کروانا چاہ رہی ہوں اپنے سسٹم کے ساتھ، سو دیٹ ہمیں اس کا بیک اپ جو ہے وہ زیادہ مل سکے۔ ماہرین کے مطابق اس طرح کی جدید ٹیکنالوجی اور عالمی شراکت داریاں پاکستان کی توانائی کے شعبے میں مثبت تبدیلی کا سبب بن سکتی ہیں۔ افشر رضوان، سٹی 42۔ LPG کے کاروبار سے وابستہ افراد اور اسٹیک ہولڈرز کا بڑا اٹھک اوگرا کی پالیسی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اگر صنعت کے جائز مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو LPG کاروبار سے وابستہ افراد احتجاجاً غیر معینہ مدت کے لیے کاروبار بند کرنے پر مجبور ہوں گے۔ اڈا پلاٹ میں منعقدہ نیشنل LPG اسٹیک ہولڈرز کانفرنس میں ملک بھر سے نمائندوں نے شرکت کی۔ شرکاء نے LPG صنعت کو درپیش مسائل پر حکومت سے فوری اصلاحات کا مطالبہ کر دیا۔ کانفرنس میں درآمد کنندگان، مارکیٹنگ کمپنیوں، ڈسٹریبیوٹرز، ٹرانسپورٹرز، پلانٹ مالکان اور دیگر سٹیک ہولڈرز نے LPG کی قیمتوں کے تعین، سیکیورٹی اور ریگولیٹری نظام پر تفصیلی غور کیا۔ کانفرنس کے میزبان حاجی نعمان احمد نے کہا کہ LPG لاکھوں گھروں، تجارتی سرگرمیوں اور صنعت کی بنیادی ضرورت بن چکی ہے، تاہم موجودہ پالیسیوں اور انتظامی مسائل کے باعث یہ شعبہ شدید مشکلات سے دوچار ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اوگرا قیمتوں کے تعین سے قبل صنعت سے مشاورت کرے اور شفاف نظام متعارف کروایا جائے۔ اپنے
नाकिस कारकर्दगी को छुपाने के लिए एक रेट अनाउंस करते हैं और उस रेट को वो इम्प्लीमेंट करवाने के लिए मुख्तलिफ इदारों को भेज देते हैं, बल्कि पब्लिश किया जाता है। फिर हमें मुख्तलिफ इदारों के मुश्किलात फेस करना पड़ती है, जिसमें पैरा फोर्स है, मार्केट कमेटी है, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, डिस्ट्रीब्यूटर्स को तंग किया जाता है, मुख्तलिफ थानों के पुलिस वाले तंग करते हैं। ये लेकिन सब सिर्फ और सिर्फ ओगरा का जो नाकिस कारकर्दगी का नोटिफिकेशन है उसकी बुनियाद पे बाकी इदारे भी हरकत में आते हैं। चेयरमैन ऑल पंजाब डिस्ट्रीब्यूटर्स एसोसिएशन मियां अजमल का कहना था कि मुतालबात ना माने गए तो कारोबार बंद करके एहतजाज करने पर मजबूर होंगे। इनको इंडस्ट्री की फिक्र नहीं है, इनको सिर्फ एक फिक्र है कि दुकानदार को जुर्माना कैसे करना है, दुकानदार के ऊपर एफआईआर कैसे काटनी है, प्लांट कैसे सील करना है, प्लांट की तस्लील कैसे करनी है। इनको थोड़ी सी भी शर्म हो ना तो ओगरा की रेट लिस्ट का मुताला करें, उसको पढ़ने के बाद फैसला करें। शुरा ने बिलखुसूस बलोचिस्तान में एलपीजी ट्रांसपोर्ट की सिक्योरिटी बेहतर बनाने, ओगरा, पीरा और सिविल डिफेंस की कार्रवाइयों में शफाफियत लाने, प्लांट्स की सीलिंग, जुर्मानों से कबल कानूनी तरीकाकार इख्तियार करने और छोटे डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए एलपीजी कोटे की मुनसिफाना तकसीम का भी मुतालबा किया। जब एक नोटिफिकेशन गलत है, जब एक चीज़ ही गलत आप हर महीने शाया करते हैं तो उसके ऊपर होता क्या है कि हमारे सारे प्लांट बंद होना शुरू हो जाए, पीरा फोर्स पड़ जाती है, डीसी आ जाता है, वो प्लांटों को बंद करना शुरू कर देता है। तो मेन मसला ये है कि हमारा नोटिफिकेशन गलत है, हमारे रेट्स को सही तरीके से बनाया जाए, रिवाइज किया जाए और सही नोटिफिकेशन निकाला जाए। 2024 से लेके आज तक 2026 तक हमने 20 लेटर लिखे हैं और 4 दफ़ा मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी की मीटिंग्स कॉल करवाई हैं, लेकिन फाइनल ओगरा भी इस चीज़ को मानता है कि हमारी कैलकुलेशन गलत है, गलत बेस पर हम फार्मूला बनाया गया है, लेकिन ओगरा के हाथ बंधे हुए हैं। उनको फार्मूला मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी ने दिया है कि 2 + 2 4 करके आपने दे देना है, उसके आगे कुछ भी नहीं है। प्राइस नोटिफिकेशन को एड्रेस नहीं किया जा रहा। एवरी फोरम पे, मिनिस्ट्री ऑफ मिनिस्ट्रीज पे, हर जगह हमने उसको एड्रेस करवाने की कोशिश की है, लेकिन उसकी कहीं भी किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में एडहेरेंस नहीं हो रही है। तो हम लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं कि एलपीजी की जो सप्लाई है उसकी कंटिन्यूटी को मुल्क के अंदर बहाल रखने के लिए, बजाय किसी शॉर्टेज से बचने के लिए हम हुकूमत वक्त से कहते हैं कि वो होश के नाखुन लें। कॉन्फ्रेंस के खिताम पर शुरा ने मुश्तरका सनती हिकमत अमली पर इतफाक करते हुए हुकूमत और रेगुलेटरी इदारों से राब्ते के लिए इंडस्ट्री कोऑर्डिनेशन कमेटी कायम करने का ऐलान किया। कैमरामैन एहसान कादर के हमरा ताहिर जमील खान, सिटी 42। तालीमी इदारों को मनशियात से पाक बनाने के मिशन के तहत अहम पेशरफ ड्रग एडवाइजरी ट्रेनिंग हब और गौतम कॉलेज जौहर टाउन के दरमियान वफामती यादाश्त पर दस्तखत किए गए। इस माहिदे का मकसद कॉलेज को स्मोक एंड ड्रग फ्री कैंपस में तब्दील करना और तलबा को मनशियात के नासूर से महफूज रखने के लिए मुश्तरका इक़दाम को फ़रोग़ देना है। तकरीब में कंसल्टेंट इंसदाद मनशियात मुहिम सैयद जुल्फ़िकार हुसैन और गौतम कॉलेज जौहर टाउन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मियां शाहिद महमूद ने वफामती यादाश्त पर दस्तखत किए, जबकि वाइस चेयरमैन ड्रग एडवाइजरी सैयद मोहसिन ने इसकी तौसीह की। इस मौके पर कॉलेज की फैकल्टी, तलबा और तलबात की बड़ी तादाद शरीक हुई। क्लियर पाथ के ज़ेर एहतमाम रोड शो 2026 का इनेकाद किया गया, जिसमें जदीद डेंटल टेक्नोलॉजी, मसनूई ज़हानत और क्लिनिकल महारत से मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। तकरीब में मुल्क भर से डेंटल सर्जन्स, माहिरीन और शोबे दंदान साजी से वाबस्ता अफराद ने शिरकत की। मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल सेहत के शोबे में बहुत ज्यादा हो रहा है। जदीद रोबोटिक सर्जरी से बड़े बड़े ऑपरेशन कामयाबी से जारी हैं। दांतों के टेढ़ेपन को जदीद तरीका इलाज से सीधा किया जा रहा है। पाकिस्तान में भी इन कंपनियों के जरिए मुमकिन हुआ है, जो कि दांतों के टेढ़ेपन को खत्म करने वाले आलात बना रही हैं। क्लियर पाथ भी ऐसे ही आलात तैयार कर रही है, जो कि बगैर दर्द के आलात का इस्तेमाल करके दांतों को सीधा किया जा सकता है। आज यहाँ रोड शो में हम बहुत सारी एक्साइटिंग न्यू फीचर्स इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, बहुत सारी ऑटोमेशन दिखा रहे हैं, जो कि क्लियर पाथ मैन्युफैक्चरिंग में, ट्रीटमेंट प्लानिंग में, डायग्नोसिस में हर जगह पे यूज हो रहा है। क्लियर पाथ के सीईओ डॉक्टर वकास वहाब ने कहा कि दांतों की बेतरतीबी और दीगर आर्थोडेंटिक मसाइल का इलाज जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए ज्यादा मौसर अंदाज में किया जा सकता है। उन्होंने बताया कि क्लियर पाथ मरीजों को बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए जदीद आलात और जदीद डेंटल सोल्यूशंस पर काम कर रही है, जबकि डेंटल फील्ड में टेक्नोलॉजी के फरोग की जरूरत पहले से कहीं ज्यादा बढ़ गई है। हमारी जो मेजर प्रोडक्ट है वो क्लियर अलाइनर्स हैं। क्लियर अलाइनर्स जो हैं वो एक जदीद तरीका है टेढ़े दांतों को सीधा करने का। अब आपको मेटालिक वायर्स या ब्रेसेस पहनने की ज़रूरत नहीं है और ये तरीका बहुत ज़्यादा मकबूल है इवन इन एडल्ट पेशेंट। इसमें आप एक सीरीज़ ऑफ अप्लायंसेस मिलती हैं, आपको सीरीज़ ऑफ कंप्यूटराइज्ड जनरेटेड ट्रेस मिलती हैं, जिसमें
غلطی کے چانسز نیگلیجبل ہیں. ClearPath has actually arranged the first ever aligner conference in Lahore. ClearPath has introduced and in fact launched a tri-layer technology جس سے جو کہ پورے پاکستان میں کہیں اویلیبل نہیں ہے. تقریب کے دوران سمارٹ پورٹل جیسے جدید ڈیجیٹل سسٹمز پر روشنی ڈالی گئی اور بتایا کہ مصنوعی ذہانت دندان سازی میں تشخیص، علاج کی منصوبہ بندی اور مریضوں کی دیکھ بھال کو مزید مؤثر بنا رہی ہے. تقریب کے اختتام پر شرکا کے لیے پینل ٹاک اور نیٹ ورکنگ سیشن کا بھی اہتمام کیا گیا. کیمرمین جمیل احمد کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42. شدید گرمی کی لہر نے جہاں انسانوں کو متاثر کیا ہے، وہیں لاہور زو میں جانوروں کو گرمی کی شدت سے محفوظ رکھنے کے لیے خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں. زو انتظامیہ جانوروں کی صحت اور آرام کو یقینی بنانے کے لیے جدید طریقے اختیار کر رہی ہے. جانوروں کے باڑوں میں کولرز اور پنکھے نصب کیے گئے ہیں، برف کے بڑے بلاکس رکھے گئے ہیں، جبکہ انہیں مسلسل ٹھنڈا اور صاف پانی بھی فراہم کیا جا رہا ہے تاکہ گرمی کے اثرات کو کم کیا جا سکے. لاہور زو میں پہلی بار پاکستان میں جانوروں کے لیے آئس کینڈیز کا منفرد تصور بھی متعارف کروایا گیا ہے. مختلف پھلوں کو فریز کر کے تیار کی جانے والی آئس کینڈیز جانوروں کو کھلائی جا رہی ہیں. ڈپٹی ڈائریکٹر لاہور زو شاہزیب خورشید کے مطابق آئس کینڈیز نہ صرف جانوروں کو شدید گرمی میں راحت پہنچاتی ہیں بلکہ انہیں مختلف سرگرمیوں میں مصروف بھی رکھتی ہیں، جس سے ان کی جسمانی اور ذہنی صحت بہتر رہتی ہے. ارینجمنٹس میں ہم ڈفرینٹ قسم کے فینز، بریکٹ فین، سیلنگ فین، ایئر کولرز ہیں، اسپرنکلرز ہیں، وہ انسٹال کرتے ہیں اور 24/7 ان کے پاس آئس بلاکس جو سے ہیں وہ اس کو ایڈ کرتے ہیں. وائٹامنس، اس کے ساتھ ساتھ گلوکوز، الیکٹرولائٹس ان کی ایڈیشن کی جاتی ہے تاکہ کسی بھی طرح کی اینیمل کو منرل ڈیفیشنسی نہ ہو. شہریوں کا کہنا ہے اقدامات اچھے ہیں، جانوروں کا خیال رکھنا ضروری ہے، مزید سہولیات اور بہتری کی گنجائش ہمیشہ موجود رہتی ہے. جیسے کہ گرمی بہت زیادہ ہے تو جانوروں کے لیے ٹھنڈا پانی اور برف کے بلاکس رکھے گئے ہیں اور کولر لگائے گئے ہیں، تو یہ ان کے لیے بہت اچھے اقدامات کیے گئے ہیں. تو یہ جو چڑیا گھر کی انتظامیہ کی جو ہے اچھی کوشش ہے اور اس سے وہ بہتر بھی لایا جا سکتا ہے، اس میں بہتری بھی لائی جا سکتی ہے. گرمی کافی زیادہ ہے لیکن میرا خیال ہے کہ ایفرٹس کر رہے ہیں لیکن پھر بھی اسٹل دے نیڈ ٹو ڈو مور. اور اوور آل ایک اچھا ایکسپیرینس ہے یہاں کا اینڈ وی اپریشیٹ دی ایفرٹس آف دا ٹیم. ارینجمنٹس میں بہت تبدیلی آئی ہے، پہلے سے بہت بہتر ارینجمنٹس ہیں، کولرز لگے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ آئس بلاکس پڑے ہوئے ہیں کہ اگر جانوروں کو گرمی محسوس ہو تو وہ لکنگ کر سکتے ہیں، اور جن بھی جانوروں کو ایئر کولرز کی ضرورت تھی وہ اویلیبل ہیں. تو ارینجمنٹس کافی پہلے سے بہتر ہیں، وہ تسلی بخش ہے. لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام ہونے والے دیسی کشتی مقابلوں میں مہر اکرم اور کالا پہلوان کے شاگرد سچی پہلوان نے میدان مار لیا. کالا پہلوان کی صوبائی حکومت سے فن پہلوانی پر توجہ دینے کی اپیل. صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان نے پاکستان ریسلنگ فیڈریشن کے صدر چودھری ارشد ستار کی ہدایت پر کھیلتا پنجاب پروگرام کے تحت شہباز شریف اسٹیڈیم چائنا اسکیم میں 2020 کشتیوں کا میلہ سجایا. کشتیوں میں یوسف پہلوان، حسین پہلوان اور مجاہد پہلوان فاتح رہے تو بڑی کشتی میں کالا پہلوان کی محنت رنگ لے آئی اور ان کے شاگرد سخی پہلوان نے کامیابی حاصل کی. سخی پہلوان اور خلیفہ وحید پہلوان نے کامیابی پر خوشی کا اظہار کیا. میرا استاد سانو محنت کرا رہا کالا پہلوان جنہیں سانو اپنے کول رکھیا ہے، اپنے کولوں خوراک دیندا ہے، پہلوانی کرا رہا ہے. تے میں اے گورنمنٹ نوں کہاں دا گورنمنٹ اگے میری اپیل ہے کہ وزیر اعلیٰ مری پنجاب ساڈے نال سپورٹ کرو، ساڈے نال تعاون کرو تاکہ پاکستان دے وچ پہلوان تیار ہون، بچے تیار ہون، باہر جان اور باہر جا کے پاکستان دا جھنڈا بلند کرن. ਅਸੀਂ ਅਪੀਲ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕ੍ਰਿਕਟ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ. ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੇਖੋ ਇੰਨੇ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਲੋਕ ਆਏ ਨੇ, 5-7 ہزار بندہ ہے. مہر اکرم عرف کالا پہلوان کا کہنا تھا کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ کشتی دیکھنے آتے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل ہے کہ اس فن کی طرف توجہ دیں. ਅਸੀਂ ਆਵਾਮ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਕਰਨੇ ਪਏ ਆ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋ 5-6 ਹਜ਼ਾਰ ਬੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜ਼ੋਰ ਵੇਖੋ, ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਿਆਓ ਕਰਾਓ. ਮੈਂ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਮਰੀਮ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਉਹਨੇ ਖੇਡਦਾ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਗੱਦੇ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਲ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਦੇਸੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਅਸਲ ਖਰਚਾ ਸਾਡਾ ਹੈਗਾ, ਇਹ بھی ਧਿਆਨ رکھو. مہر اکرم عرف کالا پہلوان نے ہر کشتی کے فاتح پہلوان کو انعامات سے نوازا. حافظ شہباز علی، سٹی 42. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.